वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। आज सबसे पहले हम बात करेंगे वज़ीर आज़म इमरान खान साहब की। मीडिया इत्तलात हैं कि आज जब कैबिनेट मीटिंग हुई तो वज़ीर आज़म ने प्रोडक्शन ऑर्डर्स के हवाले से कुछ सवाल उठाए। उन्होंने पूछा कि ये क्या वजह है कि जो प्रोडक्शन ऑर्डर्स हैं वो इस्तेमाल होते हैं ताकि वो लोग जिनके ऊपर इल्ज़ामात हैं मनी लॉन्ड्रिंग के और करप्शन के और जिस वक्त हिरासत में हैं वो इन प्रोडक्शन ऑर्डर्स को इस्तेमाल करके पार्लियामेंट के अंदर आ जाते हैं और वहाँ वक्त गुजारते हैं। उन्होंने इस हवाले से लॉ मिनिस्ट्री से भी कहा कि वो इस इशू को देखें और देखें कि क्या तरमीम हो सकती हैं इस कानून के अंदर ताकि इस तरह के जो लोग हैं जिनके ऊपर ये इल्ज़ामात हैं या उनकी कन्विक्शंस हुई हैं जिनके ऊपर इल्ज़ामात हैं वो इस तरह पार्लियामेंट के अंदर ना आ सकें। साथ में मीडिया इत्तलात ये भी हैं कि उन्होंने सवाल उठाया कि जो कैदी होते हैं उनको सियासी कैदी का किस तरह स्टेटस मिलता है जबकि उनके ऊपर इल्ज़ामात होते हैं करप्शन के और इस तरह के, और उन्होंने लॉ मिनिस्ट्री को कहा कि वो इसको भी देखें। जब से ये पार्लियामेंट शुरू हुई है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत में और अपोजिशन में काफ़ी एक टेंशन सी रही है इस इशू के हवाले से। अभी रिसेंटली भी जब बजट का सेशन आया तो आसिफ अली जरदारी साहब के जो प्रोडक्शन ऑर्डर्स थे वो कुछ दिनों के लिए या एक आध दिन के लिए स्पीकर ने नहीं इशू किए। यहाँ रूल क्या है, कानून क्या कहता है, स्पीकर के पास कितना पावर है और इस कानून के अंदर और इन रूल्स के अंदर तरमीम की गुंजाइश कितनी है। इस इशू पे बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं मुर्तज़ा साहब जो माहिर कानून हैं और साबिक सदर सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन भी हैं। वेलकम टू द शो कामरान साहब। जी कामरान साहब, ये बताएं हमें कि ये जो कानूनी हैसियत है ये प्रोडक्शन ऑर्डर की, ये क्या है? ये कोई कानून है, कोई रूल है? हाउ डज इट वर्क? देखिए, इसमें नेशनल असम्बली के और सेनेट के अपने रूल्स हैं और इसके साथ साथ जो है उन रूल्स के तहत जो है ना प्रोडक्शन आर्डर जो है ना नेशनल स्पीकर नेशनल असम्बली जारी करता है या चेयरमैन सेनेट जारी करता है। उसके साथ प्रेसिडेंट्स हैं, यानी वो रवायतें हैं जो इससे पहले जो है ना जब जितनी लूली लंगड़ी जमहूरियत इस मुल्क में गुजरी है उस दौरान जो प्रेसिडेंट सेट हुए हैं उनको जो है ना देख के फिर उसके बाद जो है ना वो किया जाता है। तो ये प्रोडक्शन आर्डर भी होता ये है कि जब किसी पे इल्ज़ाम है तो इल्ज़ाम तो गलत भी हो सकता है, इल्ज़ाम दुरुस्त भी हो सकता है, और जब तक वो इल्ज़ाम स्टैब्लिश ना हो जाए उस वक्त तक ये नहीं कहा जा सकता कि कोई शख्स जो है वो गिल्टी है। तो ये इसी एनालॉजी पे जो है ना वो सिर्फ इल्ज़ाम लगाने के ऊपर जो है वो इसका मतलब ये नहीं होता कि उसके प्रोडक्शन आर्डर जारी नहीं हो सकते या वो असम्बली का मेंबर या सेनेट का मेंबर नहीं रह सकता, ये नहीं कहा जा सकता। जब कोई मेंबर असम्बली भी रह सकता है और सेनेट भी रह सकता है और अगर उसको सज़ा नहीं भी हुई तो इसका मतलब ये है कि अगर उसकी कोई ज़रूरत है उसमें हाउस में या उसकी तरफ से रिक्वेस्ट आती है तो उसके प्रोडक्शन आर्डर जारी होने चाहिए, यही रूल कहते हैं और यही जो है ना प्रेसिडेंट मौजूद है। कामरान साहब, बट इस हवाले से जो हुकूमत की तरफ से इल्ज़ाम लग रहा है और कुछ और लोग भी उस पर बात करते हैं, वो ये कहते हैं कि इसको थोड़ा मिसयूज़ किया जा रहा है कि प्रोडक्शन ऑर्डर्स को इस्तेमाल किया जाता है कि वो जेल के अंदर वक्त ना गुजारें। और इसके अंदर सिर्फ नेशनल असम्बली में नहीं, पंजाब असम्बली का भी एग्ज़ाम्पल आता है। अलीम खान साहब थे जब वो ज़ेर हिरासत थे तो उन्होंने बहुत सारी कमिटीज़ की मेंबरशिप उनको हुकूमत ने दे दी। अब आसिफ अली जरदारी साहब हैं, वो भी जब हिरासत में गए तो कुछ देर के बाद खबर आई कि उनको 3-4 कमिटीज़ का मेंबर बना दिया गया है ताकि वो ज़्यादा वक्त इस्लामाबाद में गुजार सकें। तो लगता तो ये है कि थोड़ा बहुत अब्यूज़ हो रहा है ये लॉ, तो सवाल तो इस हवाले से उठाया जा सकता है। देखिए, सवाल यकीनन उठाया जा सकता है। हर चीज़ के दो यूज़ होते हैं। छुरी जो है उससे आप जो है ना अच्छा काम भी लेते हैं, छुरी से आप बुरा काम भी ले सकते हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि इन रूल्स को मिसयूज़ किया जा सकता है, उसके पीछे वो इंटेंशन होती है। अब वो इंसान के अपने अंदर एक चीज़ होती है कि वो उसको मिसयूज़ ना करे। कानून का एहतराम क्या है? कानून का एहतराम ये नहीं है कि कानून को जो है ना उसमें उसके ऊपर जो है ना उसके साथ खेला जाए, बल्कि कानून का एहतराम ये है कि उसकी इंटेंशन के मुताबिक चला जाए या उसका इस तरह से अब्यूज़ या मिसयूज़ ना हो। तो यकीनन हमारे यहाँ अब्यूज़ भी होता है, मिसयूज़ भी होता है, मगर एक चीज़ मौजूद है और इस वक्त तक सिर्फ इल्ज़ाम है और ये पार्लियामेंट अपना जो है तकरीबन
تقریباً 20% عرصہ گزار چکی ہے. تو میرا خیال ہے کہ اب ابھی تک ہم نان ایشوز پہ ہیں. یہ نان ایشوز ہیں, یہ ملک و قوم کا اتنا مسئلہ بڑا نہیں ہے. اس سے بڑے مسائل لوگوں کو درپیش ہیں, اس سے بڑے مسائل ملک کو درپیش ہیں, اس کی طرف آنا چاہیے اس پارلیمنٹ کو اور اس گورنمنٹ کو. بٹ کامران صاحب, یہ جو آج اطلاعات آ رہی ہیں کہ وزیر اعظم صاحب نے کہا ہے کہ اس قانون کے اندر یا رولز کے اندر اگر ترامیم کرنی ہو تو انہوں نے لا منسٹری کو کہا ہے کہ اس ایشو کو دیکھیں, تو ترامیم کرنے کا طریقہ کیا ہے؟ یہ کیا لیجسلیچر کوئی قانون پاس کرے گا یا اسپیکر جو صاحب جو ہیں ان کے پاس یہ فیصلہ ہے؟ وہ کس طرح ہوگا اگر کسی نے چینجز کرنے ہو تو؟ قومی اسمبلی کی اپنی رولز کمیٹی ہے اور اس میں اس کا تناسب بالکل وہی ہوگا جو پارٹیوں کے درمیان, جو پارٹیوں کی جو اپنا سیٹوں کی پوزیشن ہے, اسی طرح سینٹ میں بھی جو ہے نا وہ یہی پوزیشن ہوگی. اور یہ دیکھ لیجئے کہ اب یہ ایسا کر پائیں گے یا نہیں, کیونکہ اس کے پہلے تو معاملہ رولز کمیٹی میں جائے گا, پھر رولز کمیٹی اگر اس کو وہ اپروو کر دیتی ہے تو دین جو ہے نا یہ ہاؤس کو پٹ کیا جائے گا, اور ہاؤس جو ہے نا دونوں ہاؤسز میں ایٹ لیسٹ ایک ہاؤس میں ان کے پاس میجارٹی نہیں ہے. اور ایک اور چیز جو ذہن میں رکھنے والی ہے کہ ہر وہ قانون جو جس میں کوئی نیگیٹیوٹی ہوتی ہے وہ اسی شخص کے خلاف استعمال ہوتا ہے الٹیمیٹلی جا کے جس نے وہ بنایا ہوتا ہے. تو یہ اس کی یہ دیکھ لیجئے کہ اگر نیگیٹو سائٹ پہ انہوں نے کوئی چیز جو ہے نا وہ بنانی ہے تو کل یہ نہ ہو کہ خدا نخواستہ ان کے خلاف یہ معاملات استعمال. صحیح. اور سر, اسی حوالے سے جو اطلاعات آ رہی ہیں کہ قیدیوں کو جو یہ ملتا ہے سٹیٹس سیاسی قیدی کا, اور وہ پھر عام قیدی سے ہوتے ہیں, ان کے پاس پریولیجز اور پرکس بھی الگ ہوتے ہیں, اس کی بھی کچھ ہمیں تاریخ بتائیں اور اس کا بھی جو قانون کی کیا کے نیچے اس کی کیا حیثیت ہے؟ دیکھیے ایٹ لیسٹ 3 کلاسز ہوتی ہیں قیدیوں کی, جہاں تک مجھے یاد ہے یہ پریزن رولز میں ہے, اور یہ عام قیدیوں کے لیے بھی ہے جو عام, یہ تو پولیٹیشین ہے نا, ممکن ہے انہوں نے بھی وہی جرم کیے ہوں جو ان پہ الزام لگائے جا رہے ہیں, مگر جو عام قیدی جس کو آپ کہتے ہیں ان قیدیوں کو جو مرڈر کیس کے قیدی ہیں, جو واقعی نارکوٹکس کے قیدی ہیں اور جو کسی اور مطلب اس طرح کے جرائم کے قیدی ہیں, ان کے درمیان بھی جو ہے نا کلاسز ہوتی ہیں, اور وہ ان کی تعلیم کے حوالے سے ہوتی ہیں, اور اس تعلیم کے حوالے سے یا بعض اوقات ان کو میڈیکل فیسلٹیز جو ہے نا وہ جیل میں درکار ہوتی ہیں, اس حوالے سے ہوتی ہیں, کیونکہ انسانی جان جو ہے قیمتی ہے, ریورسیبل نہیں ہے, ایک ہی دفعہ ملنی ہوتی ہے. تو یہ پریزن. جی کامران صاحب, تو کیا آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو قیدی کی ایجوکیشنل کوالیفیکیشنز ہوں گی اس کے بیسس پہ ان کو سٹیٹس دیا جاتا ہے جیل کے اندر؟ اس کی بیسس پہ عام قیدی کو بھی ملتا ہے وہ سٹیٹس, ان کو ہاں سی کلاس سے بی کلاس, بی کلاس سے اے کلاس جو ہے نا وہ شاید یہ چینج کر سکتے ہیں, جن کا پولیٹیکل بیک گراؤنڈ ہوتا ہے ان کے لیے ایک کلاس ہوتا ہے, ادروائز سی اور بی میں تو لوگ آتے جاتے رہتے ہیں. سر, تو اس کے اندر اگر ترامیم کرنی ہو تو وہ کس طرح ہوتی ہیں؟ وہ پروونسز کا جو ہے نا سبجیکٹ ہوگا, پریزن رولز ہیں. اب میرا خیال ہے کہ وہ پروونسز کے پاس یہ معاملات آ گئے ہیں, تو اس کو جو ہے وہ ہر پروونس اپنے ہاں جو ہے نا وہ اس میں امینڈمنٹ پرپوز کرے, اور اگر کوئی وفاق اگر کوئی کر سکتا ہے تو اسلام آباد کی جو ٹیریٹری ہے جو آئی سی ٹی ہے اس کی حد تک کر سکتا ہے وفاق, باقی ریمیننگ تو صوبوں کو خود کرنے ہوں گے اپنے ہاں جو انہوں نے پریزن رولز جو ان کے اپلیکیبل ہیں ان کو امینڈ کرنا ہوگا, ایک کلاس کو ختم کرنا ہوگا. صحیح. کامران صاحب, اسی حوالے سے جو ایک اور ایشو آج کل زیر بحث ہے وہ یہ ہے کہ کچھ پاکستان مسلم لیگ نواز کے اور شاید غالباً ایک پاکستان پیپلز پارٹی کا جو پارلیمنٹیرین ہے وہ جا کے وزیر اعظم کو ملے ہیں, اور اس حوالے سے اطلاعات یہ بھی آ رہی ہیں یا لوگ الزام لگا رہے ہیں کہ شاید وہ اب اپنی پارٹی لائلٹی تبدیل کریں, اور پھر اس حوالے سے بات ہو رہی ہے ڈیفیکشن لا کی. تو اگر اس پہ ہم نظر ڈالیں تو آپ ہمیں بتائیں کہ یہ جو ڈیفیکشن لا ہے یہ کب کک ان ہوتا ہے, جب وہ آفیشلی اپنی پارٹی لائلٹی تبدیل کرتے ہیں؟ کیونکہ ماضی کے اندر ہم نے بہت سے ایسے اگزامپلز دیکھے ہیں جہاں لوگوں نے ایک فارورڈ بلاک بنایا ہے یا وہ اپنی پارٹی کے ڈسپلن میں نہیں رہے, مگر ان کی ڈسکوالیفیکیشن نہ تو الیکشن کمیشن نے کی اور نہ اسپیکر نے کوئی قدم اٹھایا. تو یہ کس کے پاس ہوتا ہے پاور؟ دیکھیے نا, ایک پھر یہاں نیت کی بات آ جاتی ہے. اگر میں پارٹی اے میں ہوں اور میں جو نا اعلانیہ طور پہ جو ہے وہ ڈیفیکشن کرتا ہوں تو یقیناً جو ہے نا وہ پھر میں اپنی پارٹی کا اعتماد کھو بیٹھوں گا, اور اس کے بعد مجھے ریزائن کرنا پڑے گا, اور دین جو ہے نا میں وہ سیٹ خالی ہو جائے گی, اور اس کے بعد میں خود بھی یا کوئی اور بھی الیکشن لڑ سکتے ہیں. اس کے علاوہ ڈیفیکشن جو ہے نا وہ آرٹیکل 63A میں
3 या 4 ऐसी बातें हैं जिस पे डिफेक्शन हो सकती है। आप बजट पे वोट ना दें, पार्टी इंस्ट्रक्शंस को जो है ना वो मुख्तलिफ जो है ना उसमें 2-3 उसमें जो है ना वो चीज़ें नरेट की हुई हैं, उस पे अगर आपने उनकी पार्टी पॉलिसी से हट गए और पार्टी की हेड की जो है ना वो ऐसी कोई इंस्ट्रक्शंस थी या डायरेक्शंस थी, वहाँ से आपने उसको वायलेट किया, तो फिर जो है ना वो वहाँ पे डिफेक्शन आ जाती है। मगर ये भी जो है ना मामला इतना कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है, या इसको भी जो है ना वो पार्टी हेड या बाकी पार्टी ने जो है ना वो इतना जो है ना उसके ऊपर गौर नहीं किया होता। तो आपने देखा होगा कि अभी तक डिफेक्शन के हवाले से मेरा ख्याल है कि जिन लोगों ने ख़ुद रिज़ाइन किया, अखलाकियात का मुज़ाहरा किया, उनकी हद तक तो मामला ठीक चला। बाकी जो है ना वो मुख्तलिफ वो फिर जो है ना वो कानून के पीछे और उसमें टेक्निकलिटीज़ के पीछे छुप के उन्होंने अपने आप को बचाए रखा, या बाज़ जगह पे पार्टी फॉरवर्ड ब्लॉक्स बन जाते हैं उसके पीछे छुपाए रखा। तो असल चीज़ जो है वो नीयत है, इंसान के ज़मीर के अंदर, इंसान के अंदर क्या चीज़ है, असल चीज़ वो है। अगर आप किसी पार्टी के प्रोग्राम के साथ जो है ना, अगर फ़र्ज़ कर लीजिए कि आप जो है इत्तेफाक नहीं कर रहे उस किसी ऐसे स्टेज पे आके और आपका रहना मुश्किल हो गया, तो आपको ख़ुद जो है ना वो सीट सरेंडर करनी चाहिए, और सरेंडर करने के बाद जो है ना वो आप फिर इंडिपेंडेंट लड़ते हैं या किसी और पार्टी में अगर आप चले जाते हैं। मगर इस तरह से करना, फॉरवर्ड ब्लॉक्स बनाना या पार्टी पॉलिसीज़ की, ये सिर्फ जो है ना हमारे जैसे मुल्कों में हुआ करता है। वो तो आप बिल्कुल सही कह रहे हैं, बट जो हमारा कानून है इस हवाले से, उसमें पावर जो है ये हेड के पास है या इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के पास है कि वो फैसला करें? अगर जैसे आपने ख़ुद कहा कि अगर कोई इस्तीफ़ा नहीं देता मगर सिर्फ ऐलान कर देता है कि वो किसी और पार्टी को सपोर्ट कर रहे हैं या अपनी पार्टी के बारे में तनकीद करते हैं या वोट नहीं करते, तो फिर ये फैसला किसके पास है? क्योंकि हमने माजी में देखा कि इलेक्शन कमीशन के पास पिटिशंस भी गई हैं जमातों की, मगर फैसला नहीं आया वहाँ से। वो वोट नहीं करते तो वो वोट कर वो उसके वो महदूद हैं मौके। यानी जैसे आप अगर बजट पे जो ना पार्टी डायरेक्शन के मुताबिक नहीं चलते, या फिर आप जो ना वोट ऑफ कॉन्फिडेंस या नो कॉन्फिडेंस में उसमें अपने आप को एब्सेंट, आप उसमें डायरेक्शंस को जो ना फॉलो नहीं करते, तो ऐसे 2-3 ऐसे मौके हैं जहाँ पे 63 जो है ना वो एप्लीकेबल होता है। मगर यहाँ पे डायरेक्शंस को प्रूव करना जो है ना बड़ा मुश्किल हो जाता है कि वाकई पार्टी हेड ने डायरेक्शन दी थी, क्योंकि हमारे यहाँ बाकी जो डायरेक्शंस भी हैं वो कोई ऐसी डॉक्यूमेंटेड नहीं होती। तो अब वो चीज़ें चूँकि डॉक्यूमेंटेड नहीं होती तो फिर उसको जाके कोर्ट में प्रूव करना मुश्किल हो जाता है। तरीक़ाकार ये है कि फ़र्ज़ कर लीजिए कि किसी शख्स ने डिफेक्शन की है, तो वो पार्टी हेड जो है वो लिखेगा स्पीकर को, और स्पीकर जो है ना उसको एक सर्टेन टाइम के अंदर जो है ना फॉरवर्ड करेगा इलेक्शन कमीशन को फॉर डी नोटिफिकेशन। और यहाँ डी नोटिफिकेशन करने से पहले ज़ाहिर है उसका सुना जाना ज़रूरी है। जो अफेक्टी होता है, जो जिसको कोई जो मुतासिर फरीक हो सकता है, दी वुड बी अफेक्टी जो है वो उसको नोटिस करना ज़रूरी होता है। जब वो नोटिस उसको जाता है तो वो कहते हैं नहीं यहाँ पे तो कोई डायरेक्शन नहीं थी। डायरेक्शन को अब इस्टेब्लिश करना जो है ना वो अक्सर औकात जो है अब तक जो मामला जो हमने किए हैं उसमें बड़ा मुश्किल हो जाता है, क्योंकि इन राइटिंग नहीं होती, या अगर इन राइटिंग अगर है भी है तो वो रिसीट जो है उसकी इन राइटिंग नहीं होती। जब वो इन राइटिंग नहीं होता तो यहाँ पे जाके वो मामला फिर फेल हो जाता है, और वो जो है ना जो जिसने डिफेक्शन किया होता है वो इंजॉय करता है सारी बातों को। जी बहुत बहुत शुक्रिया कामरान साहब, आपने तफसील से हमसे बात की बहुत सारे कानून के हवाले से। नाज़रीन यहाँ पे लेंगे एक छोटा सा ब्रेक, और जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो हम बात करेंगे बेनामी लॉ के हवाले से। स्टे विद अस। एक बेनामी कमीशन जो है बनाया गया है, जिसका काम ये होगा बेनामी प्रॉपर्टीज जो डिक्लेयर नहीं हुई हैं उनके पीछे जा सकती है। वेलकम बैक। प्रोग्राम के इस हिस्से में हम बात करेंगे जो नया बेनामी कानून है वो 1 जुलाई से इफ़ेक्टिव हो गया है। इस कानून के तहत जो भी अफराद हैं जिन्होंने अपने असासे जो है छुपाने के लिए उनको किसी और शख्स या अफराद के नाम रखा हुआ है, उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई हो सकती है। ये कानून 2017 में बनाया गया था, बट इसके रूल्स ऑफ बिज़नेस रिसेंटली फ्रेम किए गए हैं और अब ये इफ़ेक्टिव आज हुआ है गुज़िश्ता रोज़ से। इसी मकसद के तहत हुकूमत ने लाहौर, कराची और इस्लामाबाद को 3 बड़े जोन्स में डिवाइड कर दिया है, जो
आगे 11 सब जोन्स में डिवाइड किए गए हैं। इस कमीशन को जो हेड कर रहे हैं वो 22वें ग्रेड के एक रिटायर्ड अफसर हैं और वो अब इन सारे जोन्स के अंदर जो बेनामी जायदाद या असासे हैं उनका सुराग लगाएंगे और उसके बाद अफराद के ख़िलाफ़ कार्रवाई होगी। इस इशू पे बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं मोहम्मद साहब जो माहिर मुआशियात हैं। वेलकम टू द शो सोहेल साहब। थैंक यू वेरी मच। जी सोहेल साहब, तो सबसे पहले तो हमें ये बताएं कि इस कानून के नीचे कौन सी कैटेगरीज हैं जिनको कहा जा सकता है कि वो बेनामी की जायदाद है? देखिए, ये कानून के तहत हर वो जायदाद जिसका जो मालिक है उसको ये नहीं मालूम कि ये उसके नाम पर है या उसकी रजामंदी से नहीं लिया गया, कोई प्रॉपर्टी है या कोई बैंक अकाउंट है, ऐसे सारे जो एसेट्स हैं, चाहे वो बैंक अकाउंट है या चाहे वो प्रॉपर्टी है या चाहे वो अपार्टमेंट है या बंगलो है, वो बेनामी कहा जाएगा। और जो रूल्स पास हुए हैं, आपने जिसका हवाला भी दिया, उसके तहत ना सिर्फ हुकूमत इसको अपने तहवील में ले सकती है, बल्कि जो इसका एक्चुअल ओनर होगा, जिसने उसको फंड किया है, उसके पैसे दिए हैं, उसका जो असल मालिक है, उसको सज़ा भी होगी। सर, तो क्या हम फिर ये कह सकते हैं कि जो लोग जिनकी अपने रिश्तेदारों के नाम प्रॉपर्टी होती है कि वो बेनामी प्रॉपर्टी नहीं कहला पाएगी? जैसे आपने किसी ने अपनी बेगम के नाम रखा है या बच्चों के या कोई और रिश्तेदार है, क्या वो बेनामी प्रॉपर्टी होती है या वो इस कानून के तहत नहीं होगी बेनामी प्रॉपर्टी? नहीं जी, वो बेनामी नहीं है। जिस तरह मैंने कहा कि जिसके नाम पर है, अगर उसको इसका इल्म नहीं है या उसकी कंसेंट शामिल नहीं है तो बेनामी होगी। अगर आपने जो एग्जांपल दी कि अगर किसी ने अपनी बेटी के नाम पे रखा है या भाई के नाम पे रखा है या अपनी वालदा के नाम पे रखा है, बेगम के नाम पे रखा है, तो वो बेनामी नहीं है क्योंकि उसमें उनका कंसेंट शामिल है। अलबत्ता ये ज़रूर है कि अगर वो बेनामी कानून के तहत नहीं पकड़े जाएंगे तो और वो डिक्लेयर नहीं किए हुए अपने इनकम टैक्स रिटर्न में, जिन साहब ने अपनी बीवी के नाम पे लिया है, अपने वालदा के नाम पे लिया है, या उन्होंने अपने रिटर्न में या अपनी वालदा या बीवी के रिटर्न में उसको नहीं दिखाया, तो फिर उसको बेनामी कानून के तहत नहीं बट इनकम टैक्स के कानून के तहत, जहाँ पे हर एसेट को डिक्लेयर करना ज़रूरी है, ये अनडिक्लेयर प्रॉपर्टी आ जाएगी। तो ये बेनामी नहीं होगी बट अनडिक्लेयर। सर, तो ये जो कानून था हमें बनाने में इतना वक्त क्यों लगा और जब बना लिया तो उसके बाद हमें 2 साल क्यों लगे उसके रूल्स ऑफ बिजनेस बनाने के लिए कि वो इफ़ेक्टिव हो? इतनी ताख़ीर क्यों हुई है? देखिए, पाकिस्तान में बहुत सारे ऑब्वियस काम हैं जो नहीं हो रहे थे। ये तो आपने एक एग्जांपल दी जिसमें जब बहुत ज़्यादा सेल्फ इंटरेस्ट होता है कुछ लोगों का, तो इसी तरह होता है, और ख़ास तौर से वो पावरफुल इन्फ्लुएंस वाले लॉबीज़ होती हैं जिनका सेल्फ इंटरेस्ट होगा तो वो काम में ताख़ीर होती है। ये तो एक छोटी सी एग्जांपल है। दूसरी एग्जांपल थी कि प्राइस बॉन्ड थे, जो इसी तरह का एक और एसेट था जिसमें आप पैसों को छुपा लिया करते थे। प्रॉपर्टी मार्केट है जो इटसेल्फ, जिसकी जो वैल्यूएशन थी, मार्केट वैल्यूएशन जो एक अंदाजे के मुताबिक 800-900 बिलियन डॉलर की थी और उसकी जो एक्चुअल वैल्यू थी उसकी 1/4 भी नहीं थी। तो इसका मतलब है 3/4 जो पैसे थे, जो तकरीबन 600 बिलियन डॉलर बनते हैं, वो भी छुपाए जाते थे। मगर इस हुकूमत ने कुछ बोल्ड मेजर लिए हैं, बल्कि मैं कहूँगा इस हुकूमत ने नहीं, ये जो नई इकोनॉमिक टीम है उसने कुछ बोल्ड मेजर लिए हैं, जिसमें ये इस कानून पे अमल दरामद का वादा भी है बेनामी, प्लस जो प्राइस बॉन्ड बंद किए हैं या बंद करना शुरू किए हैं, या जो प्रॉपर्टी सेक्टर में रिफॉर्म्स ले आए हैं। तो आई थिंक अब जाके लग रहा है कि पॉलिटिकल विल भी है। और वो जो जी सर, तो ये जो पॉलिटिकल विल है जिसका आप जिक्र कर रहे हैं, क्या इस पॉलिटिकल विल का ताल्लुक सिर्फ हमारी एक इकोनॉमिक सिचुएशन के साथ है जिसमें आजकल बहुत एफर्ट हो रहा है और बहुत बात की जा रही है कि हमें इकोनॉमी को डॉक्यूमेंट करना है ताकि पैसा, वो जो फिस्कल डेफिसिट्स हैं, हम उनको मीट कर सकें, या इसमें कोई इंटरनेशनल प्रेशर भी शामिल है जैसे फैटफ का, जिसके नीचे भी हमें बहुत सी ये इक़दामात करने पड़ रहे हैं? नहीं, फैटफ ही है मेरे ख्याल में सबसे इम्पोर्टेंट जो पुश आया है वो, वेदर वी एग्री और नॉट, ये जो फैटफ के कानून के तहत हमें ना सिर्फ ये बेनामी कानून के तहत एक्शन की बातें हो रही हैं, बल्कि आप ये भी देख रही हैं कि हर बैंक में बायोमेट्रिक ज़रूरी हो गया है, प्लस बहुत सारे और भी एरियाज़ में सख्ती हो रही है। तो इसका जो मेन रीज़न है वो FATF ही है
کیونکہ اگر پاکستان گرے لسٹ سے بلیک لسٹ ہو گیا تو بہت ہی سیریس کانسیکوینسز ہیں. جہاں تک دوسرا ہے کہ پاکستان کے معاشی حالات خراب ہیں, پاکستان کو ٹیکس کی ضرورت ہے, وہ بھی ایک ریزن ضرور ہے, مگر اس بے نامی قانون سے شاید ٹیکس کلیکشن میں کوئی بہت زیادہ اضافہ نہ ہو, شاید پاکستان کی معیشت کو امپروو کرنے میں کوئی بہت زیادہ مدد نہ ملے. تو میرے خیال میں اس کا مین جو فوکس ہے وہ ہمیشہ کی طرح باہر سے ہمیں ریفارمز کرنے کو کہا جاتا ہے, باہر سے ہمیں ٹرانسپیرنٹ ہونے کو کہا جاتا ہے, ہم خود یا تو نہیں کرتے یا پھر کرنے میں بہت دیر کر دیتے ہیں. جی سہیل صاحب, یہاں پہ لیں گے ہم ایک بریک. ناظرین لیں گے ایک چھوٹا سا بریک, اور جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم سہیل صاحب سے اسی ایشو پہ گفتگو جاری رکھیں گے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک. ہم گفتگو کریں محمد سہیل صاحب سے جو بے نامی لا آج افیکٹو ہوا ہے. جی سہیل صاحب, یہ جو لا اس کو افیکٹو کیا گیا ہے اس کی ڈیٹس مور اور لیس کوئنسائڈ کر رہی ہیں جو ایمنیسٹی اسکیم ختم ہوئی ہے, تو کیا ان دونوں میں کوئی تعلق ہے؟ بڑا گہرا تعلق ہے, کیونکہ یہ جو ایمنیسٹی اسکیم کا نام ہی رکھا گیا ہے ایسٹ ڈکلیریشن اسکیم, یہ اپارچونٹی پرووائڈ کی گئی ہے ان لوگوں کی جو انٹینشنلی یا تو بے نامی میں اکاؤنٹس میں پیسے رکھتے تھے یا پراپرٹیز اور دوسرے ایسٹ رکھتے تھے یا ان انٹینشنلی رکھتے تھے. تو یہ جو اسکیم ہے اس کے پیچھے بھی بیک گراؤنڈ ایک تو یہی ہے کہ وہ افراد جنہوں نے اپنے پراپرٹیز یا اپنے پیسے کسی ایسے بندے کے نام پہ رکھے ہیں جس کی اس میں رضامندی شامل نہیں ہے, تو وہ ایک ٹیکس دے کے 4% اس اماؤنٹ کو بے نامی سے اپنے نام پہ کروا سکتا ہے. اور یہی حکومت کا بھی وزیر اعظم کا بھی بے تحاشا فوکس رہا ہے کہ وہ افراد جن پر یہ ایکشن ہونے والا ہے ان کے لیے ایک اپارچونٹی ہے کہ یہ ایمنسٹی سے فائدہ اٹھا لیں. اس کے علاوہ بھی ایمنسٹی میں بے نامی کے علاوہ بھی بہت سارے لوگ جنہوں نے اپنے گھر یا کوئی دوسرے ایسٹس ہیں, بینک اکاؤنٹس ہیں, پرائز بانڈس ہیں, ڈالرز ہیں, ان کے لیے بھی اپارچونٹی ہے کہ شاید کہ وہ بھی اس ایمنسٹی سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. بٹ ایمنسٹی جس طرح آپ کو پتہ ہے کہ ایکسٹینڈ کر دیا گیا ہے اس کو کچھ دنوں کے لیے, تو اس کے کیا نتیجہ آئے گا وہ تو کچھ 2-3 دن میں وہ بھی واضح ہو جائے گا. سر, اور اسی حوالے سے جو خدشات یا کچھ تنقید ہو رہی ہے وہ یہ ہو رہی ہے کہ اس لاء کے نیچے ایف پی آر کو یا جو یہ کمیشن ہے ان کے پاس بہت سویپنگ پاورز ہیں اور لوگوں کو خدشہ ہے کہ ان کو مس یوز بھی کیا جائے گا. آپ کے خیال میں کیا یہ ایک ویلڈ کرٹیسزم ہے اور اس کے بارے میں حکومت کو سوچنا چاہیے؟ دیکھیں یہ کنسرن بالکل ویلڈ ہے, بٹ جو بھی نیا قانون آتا ہے اس میں اس طرح کے خدشات اور پروز اینڈ کونس دونوں بیان کیے جاتے ہیں, مگر اس کے ساتھ ہی ایک لیگل ریکورس بھی ہے اسی قانون کے تحت. اگر کسی کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہو تو اس کے لیے ایک پورا لیگل پروسیس بھی موجود ہے. بٹ جس طرح ہمیشہ ہوتا ہے کہ ایک قانون آتا ہے پھر اس پہ عمل درآمد ہوتا ہے اور اس میں اگر خامیاں ہوتی ہیں تو پھر حکومت وقت اس کو وقتاً فوقتاً تبدیل بھی کرتی رہتی ہے. تو یہ کنسرن ضرور ہے, مگر اٹس ٹو ارلی ٹو سے کہ اس کو مس یوز کیا جائے گا یا نہیں کیا جائے گا اور اس کی کوئی سنوائی ہوگی کہ نہیں ہوگی. آئی تھنک یہ کہنا قبل از وقت ہے, اور اگر ایسا ہوا تو مجھے لگتا ہے کہ شاید آگے حکومت پہ پریشر آئے کہ اس میں ایسی رد و بدل کی جائے تاکہ کوئی چیز بھی یا تو پولیٹیکل وکٹمائزیشن کے لیے یا کسی اور فائدے کے لیے یا مے بی ہیرسمنٹ کے لیے اس کو استعمال نہ کیا جا سکے. اچھا سر, اب یہ بھی بتائیں کہ یہ جو کمیشن سیٹ اپ کیا گیا یہ کس طرح انویسٹیگیٹ کریں گے ان سب بے نامی کی پراپرٹیز کو یا جو اور ایسٹس ہیں اس طرح کے جیسے بینک اکاؤنٹس ہیں, ان کو وہ کس طرح ٹریس کریں گے اور یہ کیسے ڈٹرمن کریں گے کہ یہ بے نامی ہے؟ دیکھیں اب تو ڈیجیٹلائزیشن بہت زیادہ ہو گئی ہے. ایک ناترا کا ڈیٹا بیس ہے, ایف بی آر کا اپنا ڈیٹا بیس ہے, تو بہت سارے طریقے کار ہوتے ہیں. اگر پراپر ایک ہاؤسنگ اسکیم ہے تو اس کی لسٹ کو کمپیئر کیا جا سکتا ہے ایف بی آر کی لسٹ سے, کہ اگر کسی کے نام پر ایک بڑی پراپرٹی ہے اور اس نے ٹیکس ریٹرن فائل نہیں کی ہے تو وہ ایک ابتدا ہو سکتی ہے. اسی طرح کسی کے بینک اکاؤنٹ میں جس طرح ہم نے اخبارات میں پڑھا کہ ایف بی آر نے ڈیٹیلز لے لی ہیں جہاں بھی 5 لاکھ سے زیادہ کیش پڑا ہے, تو اس کو یہ کمپیئر کر سکتے ہیں اپنے ایف بی آر کے ڈیٹا بیس سے کہ کیا ان لوگوں نے اپنے ٹیکس ریٹرن فائل کیے ہیں اور کیا ٹیکس ریٹرن میں جو اماؤنٹ ان کے بینک اکاؤنٹ میں ہے وہ بتائیے کہ نہیں ہے. تو ابھی اس دور میں ڈیجیٹلائزیشن کے دور میں میرے خیال میں یہ ثابت کرنا یا یہ پہنچنا کہ یہ
बेनामी है कि नहीं, या ज़रूरी नहीं वो बेनामी हो, ये भी वो फाइंड कर सकती है ये कमीशन, और फिर इसको रेफ़र कर सकती है रेलिवेंट अथॉरिटीज़ को कि एक प्रॉपर्टी वो आइडेंटिफाई कर चुके हैं जो डिक्लेयर्ड नहीं है, तो उसका बेनामी कानून के तहत तो शायद कोई एक्शन हो नहीं होगा, बट उस पर एक्शन जो नॉर्मल FBR के कानून हैं जिसमें लिखा हुआ है कि हर प्रॉपर्टी को आपने अपने रिटर्न में बताना है, उसके तहत कार्रवाई ज़रूर हो सकती है। सही। और सर ये बताएं कि इससे हमारी इकॉनमी की जो डॉक्यूमेंटेशन है उसके अंदर क्या इम्प्रूवमेंट होगी, या जो टैक्स कलेक्शन के टारगेट्स हैं क्या वो बेहतर होंगे कि नहीं? क्योंकि इस वक्त जो हमने पहले भी बात की कि इंटरनेशनल प्रेशर के तहत तो ये हो रहा है, मगर इससे जो डोमेस्टिक इकॉनमी है या जो हुकूमत के इस वक्त मसाइल हैं इकोनॉमिकली, उनमें कितनी मदद होगी? देखिए, शॉर्ट रन में तो मेरे ख्याल में कोई ख़ास मदद नहीं होगी। हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि जो पिछले साल एमनेस्टी स्कीम आई थी और उसमें रिकॉर्ड डिक्लेरेशन हुई थी, कोई 2,500 अरब के एसेट्स लोगों ने वाइटन कराए थे, और उस वक्त भी ये कहा जा रहा था कि इसकी वजह से पाकिस्तान की इकॉनमी में खुशहाली आ जाएगी, टैक्स कलेक्शन बढ़ जाएगी, और हमने देखा कि जो GDP ग्रोथ है वो 10 साल की निचली सतह पर आ गई है। टैक्स कलेक्शन का फिगर कोई 20 साल के बाद वो फ्लैट है, उसमें कोई ग्रोथ नहीं आई है। तो शॉर्ट रन में तो मेरे ख्याल में इसमें हुकूमत का ना माशी मसला हल होगा इससे, ना कोई टैक्स कलेक्शन में बेहतरी होगी। इवेंचुअली लॉन्ग रन में अगर हुकूमत अपनी टैक्सेशन पॉलिसीज़ को और अपनी माशी पॉलिसीज़ को बेहतर करे, इकॉनमी की ग्रोथ 5-6% से ज़्यादा हो, तो ये एसेट जो हैं ये प्रोडक्टिव यूज़ का इनका हो सकता है, और अगर यही एसेट इनका यूज़ प्रोडक्टिव होगा तो वो रिटर्न कमाएंगे, और जब वो रिटर्न कमाएंगे तो उस पर टैक्स देंगे, फिर जाके रोज़गार भी पैदा होगा, GDP भी बढ़ेगी और हुकूमत के टैक्स कलेक्शन भी बेहतर होगी। मगर आज का जो मसला है हमारा माशी, वो इतना सीवियर है कि शायद इस डॉक्यूमेंटेशन ड्राइव से कोई 6-12 माह में मेरे ख्याल में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। अगर मुल्क के हालात माशी और सियासी बेहतर हुए तो इसका पॉजिटिव असर लॉन्ग टर्म में ज़रूर हो सकता है। और सर ये भी कहा जाता है कि इस तरह की जब एक लॉ को आप लेके आते हैं तो उसके बाद जो एक प्रॉपर्टी मार्केट है पाकिस्तान जैसे ममालिक में जिसके अंदर बहुत कीमतें ऊंची होती हैं, क्या उस पर भी कोई फ़र्क पड़ सकता है इसका? देखें, ये बेनामी से भी फ़र्क थोड़ा बहुत पड़ेगा, क्योंकि लोगों को अभी अपने नाम या अपने बेनिफिशियल ओनर के नाम के अलावा किसी और के नाम पे ख़रीदने में थोड़ी दुश्वारी होगी। बट इसके साथ जो हुकूमत ने एक दूसरा इक़दाम किया है कि जो वैल्यूएशन है प्रॉपर्टी की, वो हुकूमत ने वादा किया है और कुछ हद तक इम्प्लीमेंट भी कर दिया है कराची के कुछ इलाकों में, कि उसकी जो असल वैल्यू के करीब ऑफिशियल वैल्यू को ले आया जाए। तो ये वो इक़दाम है जिससे जिसको हम कहते हैं कि पार्किंग होती है, बहुत ज़्यादा अनडॉक्यूमेंटेड जो पैसे होते हैं, जिसमें ड्रग मनी भी हो सकता है, जिसमें टेररिस्ट के भी पैसे हो सकते हैं, जिसमें करप्शन के पैसे भी हो सकते हैं, और जिसमें और भी उस तरह के पैसे हो सकते हैं जो चाहते हैं कि उनके पैसे नज़र ना आए। वो चीज़ जो है वो मेरे ख्याल में प्रॉपर्टी मार्केट को ज़्यादा असर करेगी, क्योंकि प्रॉपर्टी में हमें भी पता है और आपको भी पता होगा, ख़ास तौर पे कराची में और लाहौर के कुछ इलाकों में, इस्लामाबाद में बहुत सारे ऐसे लोग इन्वेस्टमेंट करते थे जो कहीं और इन्वेस्टमेंट नहीं करते थे, कर पाते थे, क्योंकि हर जगह डॉक्यूमेंटेशन की रिक्वायरमेंट होती है। प्रॉपर्टी ही एक वाहिद जगह थी जहाँ पे आप अपने 100 रुपये इन्वेस्टमेंट करते थे और 20 रुपये उसकी वैल्यू बताते थे। तो आपके सवाल का जवाब ये कि शायद बेनामी लॉ से इतना फ़र्क ना पड़े प्रॉपर्टी मार्केट पे, जितना जो वैल्यूएशन की रिवीजन इस हुकूमत ने जो वादा किया है वो कर रही है उससे पड़े। और बज़ाहिर यही लग रहा है कि अगले 2 साल में पाकिस्तान की प्रॉपर्टी मार्केट में एक मंदी की लहर होगी, और शायद मुमकिन है कि जो अफोर्डेबिलिटी का इशू है, ख़ास तौर से मिडिल क्लास, अपर मिडिल क्लास के लिए, वो मसला शायद हल हो। जी, बहुत बहुत शुक्रिया सोहेल साहब, आपने बहुत तफसील से बात की। नाजरीन, यहाँ पे लेंगे एक छोटा सा ब्रेक, और जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो हम बात करेंगे नैप की। स्टे विद अस।
ویلکم بیک. پروگرام کے آخری حصے میں ہم بات کریں گے نیب کی، جس نے الزام لگایا ہے کہ سابق صدر آصف علی زرداری اور سابق وزیر اعظم نواز شریف صاحب ان دونوں نے سرکاری گاڑیوں کو غیر قانونی طریقے سے حاصل کیا ہے، اور احتساب عدالت نے اجازت دے دی ہے نیب کو کہ وہ ان دونوں سے تفتیش کریں اور سوالات پوچھیں. نیب کا جو الزام ہے وہ یہ ہے کہ سرکاری جو قوانین ہیں اس کے تحت صرف 4 لاکھ کی مالیت کی جو اشیاء ہے اس کو بطور تحفہ رکھ سکتے ہیں جو لوگ گورنمنٹ آفیشلز رہے ہیں یا کسی بھی کیپیسٹی میں انہوں نے سرو کیا ہے. مگر 1997 میں نواز شریف کو سعودی عربیہ سے تحفے میں ملی تھی ایک بلٹ پروف گاڑی، اور 2008 کے اندر جب یوسف رضا گیلانی صاحب وزیر اعظم تھے تو انہوں نے صرف 6 لاکھ کے اندر یہ گاڑی نواز شریف صاحب کو رکھنے دی. اور اسی طرح گیلانی صاحب نے 3 جو گاڑیاں تھیں وہ آصف علی زرداری کو بھی اسی طرح پوزیس کرنے دیں. اسی حوالے سے گفتگو کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں ملک صاحب جو سینئر صحافی ہیں روزنامہ ڈان کے. ویلکم ٹو دی شو اسد. تو یہ بتائیں کہ یہ اتنے سالوں کے بعد جو کیس تھا وہ نیب نے اب اس کو ریفرنس بنایا ہے اور تفتیش شروع کی ہے؟ دیکھیے جی، ویسے تو اس وقت جتنے بھی کیسز ہیں یہ کافی پرانے ہیں. اس میں زیادہ تر جو نواز شریف کے اوپر پہلے بھی کیس تھے، یہ ایون فیلڈ کا یہ بھی 1999 کا کیس تھا. ابھی جو یہ کیس یہ نواز شریف سے جس کی تفتیش کی اجازت ان کو ملی ہے، اور جو زرداری صاحب سے بھی، یہ توشہ خانے کا تھا جب وہ پریزیڈنٹ تھے، اور انہوں نے اس میں جو کیس ہے نیب کا وہ یہ ہے کہ جو گاڑیوں کی جو ڈیوٹی دی گئی ہے، جو ان کے ٹیکسز وغیرہ پے کیے گئے ہیں، جو آصف علی زرداری پہ جو ان کے جو پروسیکیوشن کی طرف سے جو الزام لگایا گیا، کیونکہ اس کی ایک انویسٹیگیشن بھی کی گئی، تو اس میں یہ الزام یہ ہے کہ وہ اس کی جو پیمنٹ ہے وہ ایک فیک اکاؤنٹ سے ہوئی ہے. اچھا، تو وہ جو ایشو یہ نہیں ہے کہ غلط اماؤنٹ پے ہوا ہے، پیمنٹ فیک اکاؤنٹ کہتے ہیں کہ پیمنٹ جو ہے وہ فیک اکاؤنٹ سے ہوئی ہے، اس اکاؤنٹ سے منی لانڈرنگ بھی ہوئی. بیسیکلی جو آصف علی زرداری کے خلاف جو ہے ٹوٹل کوئی 32 کے 38 جو ہے وہ مختلف انکوائریز ہیں، جن میں سے 8 میں سے نیب نے جو اسلام آباد ہائی کورٹ میں انہوں نے جو ایک ریٹن رپورٹ فائل کی تھی، اس میں یہ بتایا گیا کہ 8 مقدمات ایسے ہیں جن میں آصف علی زرداری کا رول اسٹیبلش ہوا. اس میں جو یہ جو توشہ خانہ یا جو گفٹ کی جو وہیکلز ہیں، یہ لگژری کو 3 گاڑیاں تھیں. تو یہ کب آئیں، مطلب کہ یہ گفٹ کب کی گئیں پاکستان کو، اور کہاں سے گفٹ کی گئیں؟ یہ مختلف ممالک سے جو ہے وہ پاکستان کو گفٹ کی گئی تھیں. اور پی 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 کے ٹینیور میں جی یہ دیکھیے تقریباً 10 سال یا 8-9 سال پرانی بات ہے. اور یہ کہہ رہے ہیں کہ جب انہوں نے انویسٹیگیشن کی، وہ جو کچھ اکاؤنٹ سے کوئی 28 کے قریب اکاؤنٹس تھے، ان میں سے کوئی فیک جو ٹرانزیکشنز وغیرہ ہوئی تھی جس کے اوپر انویسٹیگیشن چل رہی تھی. بعد میں پھر وہ سپریم کورٹ نے نیب کو بھی اختیار دے دیا. شروع میں تو ایف آئی اے کر رہا تھا، تو جب ایف آئی اے کی انویسٹیگیشنز میں یہ چیزیں آئی تھی کہ یہ پھر نیب نے اس کو پھر آپ سمجھیں کہ اس کو جو ہے وہ فائن ٹیون کیا. اور جو ابھی جو 8 مقدمات جو آصف علی زرداری کا جن میں رول اسٹیبلش ہوا، ان میں یہ لگژری وہیکلز والا تھا، پارک لینڈ والا تھا، فیک اکاؤنٹس والا تھا، پھر ایک ان کی جو جوائنٹ وینچر تھا. تو اس میں اب ریفرنس فائل ہو گیا زرداری صاحب کے خلاف؟ اس میں ابھی تو انویسٹیگیشن جو ہے وہ چل رہی. ابھی اس میں ان کے جو ہے نا اریسٹ وارنٹ بھی نہیں ایشو ہوئے. آصف علی زرداری کے جو اریسٹ وارنٹ جو ہے وہ ایشو ہوئے تھے. ایک تو فیک بینک اکاؤنٹ کیس تھا اس میں، اور ایک پارک لینڈ کا جو کیس تھا اس میں. اچھا، یہ جو سارے کیسز ہیں ان میں جو ایک مشترکہ چیز وہ یہی ہے کہ جو جس کی بنیاد پر کیس فائل کیا گیا کہ ان کی جو ڈیوٹیز ہیں، اور یہ توشہ خانہ کے علاوہ جو بلٹ پروف گاڑیوں کا، اس میں بھی زرداری صاحب نے جو بیل اپلائی کی تھی اسلام آباد ہائی کورٹ سے، بعد میں انہوں نے پھر وہ وڈرا کر لی. اس میں بھی یہ ہے کہ جو ڈیوٹی اور جو ٹیکسز وغیرہ ہیں وہ فیک اکاؤنٹ سے جو ہے. اور جو نواز شریف صاحب کے خلاف کیس ہے وہ اس کی کیا نوعیت ہے، یا اگر انویسٹیگیشن چل رہی ہے تو اس کی کیا نوعیت ہے؟ نواز شریف جو ہے ان کے خلاف نا 2 الگ الگ گاڑیوں کے کیسز ہیں. ایک تو یہ توشہ خانہ کا جو ہے یہ کل ان کو ہوا. تو یہ گاڑی جو تھی یہ 97 میں آئی، مگر انہوں نے خریدی توشہ خانہ سے 2008 کے اندر. جی 2008 کے اندر خریدی، اور وہ کہتے ہیں کہ پھر اس کی ڈیوٹیز وغیرہ جو ہیں یہ کم دی گئیں. جو نواز شریف کے خلاف ایک اور بھی گاڑیوں کا جو کیس ہے وہ ہے سارک سربراہ کانفرنس ہونی تھی اسلام آباد میں، جس کے لیے یہاں پہ کافی ارینجمنٹس کی گئی تھیں. سی ڈی اے نے وہ پہلے سے کارپیٹڈ روڈ کو مزید کارپیٹڈ کر کے کافی کروڑوں روپے لگا کے وہ کینسل ہو گئی، وہ نہیں ہو سکی تھی.
لیکن اس کے لیے پھر سربراہان مملکت نے جو آنا تھا ان کے لیے بلٹ پروف گاڑیاں بھی لی گئی تھی. جو نواز شریف کے پر جو دوسرا کیس بھی ہے جو گاڑیوں والا, وہ جس کی تفتیش بھی نیب کر رہا ہے, وہ بھی ابھی انویسٹیگیشن کہ وہ گاڑیاں جو سربراہان کے لیے آئی تھیں وہ یہ بھی استعمال کر رہے ہیں, اور اس میں مریم نواز جو ہیں ان کا بھی نام آتا ہے کہ وہ بھی ان گاڑیوں پہ جو ہیں وہ سفر کرتی ہیں, ان کے زیر استعمال جو رہی ہیں. تو اس وقت وہ گاڑیاں کہاں ہیں؟ اس وقت تو وہ تو ایوان جو وزیر اعظم ہاؤس تھا وہ وہاں پہ گاڑیاں تھیں, اور بیسکلی ابھی بھی وہیں ہیں. سو بیسکلی جو دوسرا کیس ہے وہ یہ ہے کہ انہوں نے مس یوز کیا آفیشیل ریسورسز کو. یہ جو گاڑیاں ہیں نا جی, پاکستان کی جتنی بھی گاڑیاں, یہ کیبنٹ ڈویژن کا ایک پول ہے, صحیح, اس کے پاس یہ گاڑیاں ہوتی ہیں, ابھی بھی وہ گاڑیاں وہاں پہ ہی ہیں. لیکن یہ ہوتا ہے کہ جو بھی پرائم منسٹر ہوتے ہیں ان سے منگوا لیتے ہیں, اگر یا کسی ہیڈ آف اسٹیٹ نے آنا ہو ان کو کہہ دیا جاتا ہے کہ آپ گاڑیاں مہیا کر دیں, تو وہ گاڑیاں ان کی مینٹیننس, ان کی فیول اور وہ سارا وہ کیبنٹ ڈویژن کا جو پول ہے وہ کرتا ہے. بٹ تو بیسکلی نواز شریف صاحب کے خلاف جو گاڑیوں کا کیس ہے جس کو ہم کہہ سکتے ہیں, وہ دو مختلف انویسٹیگیشنز ہیں. ایک یہ 2008 والا ہے یوسف رضا گیلانی صاحب کا, اور جو دوسرا ہے وہ ان کے اپنے ٹینیور کا ہے. وہ ان کے اپنے ٹینیور کا ہے کہ وہ گاڑیاں انہوں نے مس یوز کی ہیں, وہ جس پرپز کے لیے منگوائی گئی تھی وہ اس پرپز کے لیے استعمال, کیونکہ سارک سربراہ کانفرنس ہوئی نہیں تھی. صحیح. اور وہ تب وزیر اعظم تھے نواز شریف صاحب یا شاہد خاقان عباسی صاحب؟ نواز شریف صاحب اس وقت وزیر اعظم تھے جس وقت وہ گاڑیاں آئیں, اور وہ میرے خیال میں شاید ان گاڑیوں پہ شاید جی آئی ٹی کی جو پروسیڈنگز تھی اس میں بھی وہ 3-4 وہ جو ایس یو ویز آتی تھیں, شاید ان میں بھی ایک آدھ وہی والی آتی ہوگی. صحیح. بہت بہت شکریہ اسد, آپ نے ہم سے بات کی. ناظرین آج کے لیے بس اتنا ہی. وی ول بی بیک ٹمارو ایٹ دا سیم ٹائم.